अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं आपकी मेज़बान आरजे अंबर सना आप लोगों के पास यहाँ पे मौजूद और रेडियो के सितारे के सेकंड सीज़न के साथ पहले एपिसोड के साथ आपके पास हाजिर खिदमत हैं। उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैरियत के साथ होंगे, ज़िंदगी को एक्सप्लोर करने की कोशिश कर रहे होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह पाक आपकी तमाम कोशिशों में आपको कामयाबी अता फरमाए। जनाब, आज भी हमारे पास रेडियो ब्रॉडकास्टिंग के हवाले से कुछ सेलिब्रिटीज़ यहाँ पे मौजूद हैं और कराची से ही दोनों का ताल्लुक़ है। एंड सिंध पुलिस FM 88.6 से हमारे साथ एक मोअज़्ज़िज़ गेस्ट मौजूद हैं। हम उनको जब आपके सामने करवाएंगे तो उनका नाम भी बताएंगे और उनका इंट्रोडक्शन भी करवाएंगे। उसके साथ ही साथ मस्त FM 103 की बड़ी मायनाज हमारे साथ ब्रॉडकास्टर यहाँ पे मौजूद हैं। उनका भी नाम हम उन्हीं की ज़ुबानी सुनेंगे, कुछ सरप्राइज़ होना चाहिए। सबसे पहले करते हैं उनको बहुत सारा वेलकम एंड अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल अंबर? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं अंबर आप? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। थैंक यू फॉर इनवाइटिंग द शो। यू ऑलवेज वेलकम। और सबसे मैं जो बुनियादी थैंक्स करती हूँ कि भाई टाइम बहुत ज़्यादा प्रीशियस है हमारे आजकल के दौर में और आप लोगों ने अपने बिजी शेड्यूल में से हमारे लिए वक्त निकाला, बल्कि मैं तो कहूँगी अपने लिए वक्त निकाला अपने आप को इन्हेंस करने के लिए, तो उसके लिए थैंक यू सो वेरी मच। और अब मैं चाहूँगी कि वो लिसनर जो आप लोगों को सुनते हैं आज उनसे बाकायदा फेस टू फेस अगर आप लोग 1 by 1 तारुफ करवाएं अपना। अच्छा, मेरा नाम ऑफ कोर्स हुमा काशिफ है और मैं रेडियो से पिछले 19 साल से वाबस्ता हूँ। आई स्टार्टेड माई करियर इन 2002, ठीक है। और जब उस वक्त की बात है जब FM 100 और 101 सिर्फ 2 चैनल होते थे, तो आई स्टार्टेड फ्रॉम FM 100, मॉर्निंग शोज़ पे करती थी। तो उसमें को होस्ट के तौर पे किया, रूबी दुरानी जब होती थी उनके साथ फिर वो रूबी सलीम हो गई, उनके साथ फर्स्ट शो किया था। उसके बाद वहाँ काम किया, FM 91 किया, FM 103 किया, FM 105 किया और अभी FM 103 के साथ ही। माशाल्लाह, मतलब आप FM वर्ल्ड को एक्सप्लोर करती हुई यहाँ तक पहुँची हैं, ज़बरदस्त। और हमारे साथ मौजूद हैं सिंध पुलिस FM 88.6 के रिप्रेजेंटेटिव। जी बिल्कुल, आई स्टार्टेड बहुत पहले की बात है, जो जैसे उन्होंने कहा PTV, जिस तरह टेलीविज़न की अगर हम बात करते हैं तो PTV, और अगर हम रेडियो पाकिस्तान की बात करते हैं तो वहाँ से स्टार्ट लिया और बहुत सारे प्रोग्राम में जाना शुरू किया एज ए गेस्ट, और फिर 96, 107 और फिर 105 और फिर इस तरह से मैंने एज ए RJ अपना स्टार्ट लिया सिंध पुलिस FM 88.6 से, जो अभी तक इंशाल्लाह ताला चल रहा है। ज़बरदस्त। हमारे साथ हुमा काशिफ और परवेज़ लोधी सर यहाँ पे मौजूद हैं और बड़ा मज़ा आने वाला है, बड़ी गुफ्तगू करेंगे। और वैसे हमारे पास एक एज ये है कि हमें बात करने के लिए कुछ ना भी हो तो हम बहुत सारी बातें कर लेते हैं, ऐसा ही है, बल्कि चुप करवाना पड़ता है। सही बात है। अच्छा हुमा, आप तो काफ़ी अरसे से 1 by 1 चैनल को स्विच करती हुई यहाँ तक आई हैं। परवेज़ से पूछेंगे कि कैसा रहा आपका एक्सपीरियंस है, जो एक इमेजिनेशन होती है ना रेडियो को सुनने की, जब आपने खुद से ज्वाइन किया तो कितना एक्सप्लोर किया? जब आप फ्रैंकली स्पीकिंग, हमारे घर में बहुत पहले से रेडियो सुना जाता था, जब मैं छोटा था जब से रेडियो सुना जाता था। और अगर मैं कुछ बहुत सारे प्रोग्राम्स के नाम में तो उससे आप मेरी एज का अंदाज़ा लगा रहे होंगे, तो वो मैं नहीं बताऊंगा। लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं, हमारे बड़े भाई सुनते हैं, लेकिन आप यहाँ पे बचत ले सकते हैं। लेकिन कुछ ब्रॉडकास्टर्स ऐसे हैं कि जिनको आप रेडियो पे आज भी सुनते हैं। जैसे मैं बात करूँगा खालिद हमीद साहब की, जब वो PTV से ख़बरें पढ़ते थे, या आज वो वॉइस ऑफ अमेरिका से जब वो बुलेटिन्स करते हैं, तो उनकी आवाज़ आज भी कानों में बिल्कुल उसी तरह से, और आप उनसे बहुत लर्न करते हैं, सीखते हैं। अच्छा, रेडियो सुन के ना 2 चीज़ें आती थी कि आप शायद खबरें पढ़ने का शौक़ है आपको, या आप RJ का कॉन्सेप्ट था नहीं शायद उस ज़माने में, ये बोलते नहीं थे RJ, टर्मिनोलॉजी यूज़ नहीं होती थी। जी हाँ बिल्कुल, एग्जैक्टली ऐसा ही है। तो बस सुन के ये था, उम्र का तो अंदाज़ा हो रहा है। हाँ, ये सुन के आपको आइडिया। फिर अब्बा कहते थे कि यार रेडियो सुन के जो है ना वो डिक्टेशन जिस तरह आपको बोला जाता है, तो आप राइटिंग किया करो। तो वो मुझे एक शौक़ हुआ था उससे, और उससे फिर मेरा रेडियो सुनने का शौक़ हुआ। और फिर आपको याद होगा एक बूम आया था रेडियो का, और काफ़ी सारे चैनल्स आए थे, और जिसमें फिर काफ़ी RJ बहुत मशहूर होने लगे थे, जो टर्मिनोलॉजी आ गई थी। तो फिर वो सुन के शौक़ हुआ। और फिर कभी मौका नहीं, मतलब शौक़ हो रहा था, लेकिन कभी ये नहीं पता था कि रेडियो स्टेशन जाएंगे, क्योंकि कुछ और किसी और तरफ चले गए थे और पढ़ना था, या जो भी उस तरफ बिजी थे। लेकिन जब टेलीविज़न, पहले मैंने अपना स्टार्ट रेडियो से पहले भी टेलीविज़न पे हुआ, और जब टेलीविज़न पे काम करना शुरू किया तो वहाँ पे वॉइस ओवर की बात आई। तो जब पहला दूसरा वीक होगा, सो मेरे CEO ने मुझे कॉल किया, मेरे एक्सटेंशन पे। तो मैंने जब फ़ोन उठाया तो उन्होंने मेरी बॉस से कहा, ही लड़का कौन था जिसने फ़ोन उठाया?
تو انہوں نے کہا یہ ابھی نیا آیا ہے, اور وہ نام لیا میرا بتایا, تو انہوں نے کہا کہ تم کیوں نہیں ٹرائی کرتی, اس کی آواز بہت اچھی ہے, اس کو وائس اوور کرواؤ. تو جب انہوں نے مجھے کہا, اچھا آپ کو نا یقین نہیں آتا, اس سے پہلے بھی کچھ دوست آپ کو بولتے تھے یار فون پہ آواز اچھی لگتی ہے تمہاری, میں کہتا تھا ویسے اچھی نہیں لگتی, اس کا مطلب مذاق کر رہے ہو. جب میری سی او نے میری باس سے کہا کہ تم ٹرائی کیوں نہیں کرتی اس لڑکی کی آواز اچھی ہے, تو انہوں نے مجھے آ کے کہا کہ چلو آؤ اسٹوڈیو, ہم ٹرائی کرتے ہیں تمہاری وائس. میں کہتا نہیں, مجھے ڈر لگ رہا تھا کہ نہیں میں نہیں کر سکتا. اچھا اس سے پہلے گھر والے یا 2-4 دوست جو آپ کے کلوز ہوتے ہیں وہ تعریف کر چکے تھے, آواز شاید کچھ بہتر ہے, اچھی لگتی ہے فون پہ. یا دوست بھی, گھر والے بھی. اچھا گھر والوں کو تو آپ خاطر میں نہیں لاتے نا کہ یار شاید پتہ نہیں کیا باتیں کر رہی ہیں, ان کو کیا سینس. اچھا سینس آپ کو خود بھی نہیں ہوتا, آپ کے اندر جو ٹیلنٹ ہوتا ہے آپ ٹرائی بھی نہیں کرتے ایکسپلور کرنے کی, اور آپ اپنے کام پہ اتنا فوکس ہوتے ہیں, یا وہ ایج ایسی ہوتی ہے کہ آپ زیادہ کوشش کرتے ہیں کہ جو آپ کو ذمہ داری دی گئی ہے آپ اس کو پہلے کر لیں. ایگزیکٹلی. بٹ اسی طرح سے کچھ تھوڑا سا ٹرائی کیا, تو ایک ڈاکیومنٹری کی وائس اوور کی, بہت غلطیاں تھیں, بہت اس میں بہت زیادہ کریکشن ہوئی, ڈانٹ پڑی, چیزیں ہوئیں, لیکن وہاں سے ایک اسٹارٹ ہوا اور مجھے بہت کانفیڈنس ملا کہ یار شاید جب میں نے پہلی دفعہ سنی اپنی آواز تو مجھے ریئلائز ہوا کہ میں شاید پیار ہو گیا ہوگا آپ کو اپنی آواز سے. وہ دوسرے لوگ کہتے تھے تو کچھ کانفیڈنس بلڈ اپ ہوتا تھا, موٹیویشن ملتی تھی, لیکن خود سے کبھی بھی میں نے کہا نا نہیں ہوتا آپ کو, کیونکہ جب تک یہ آپ کے اندر ہڈن ٹیلنٹ ایسی چیز ہے, جب تک دوسرے لوگ آپ کا پوٹینشیل دیکھ کے آپ کو موٹیویٹ نہ کریں آپ سمجھتے ہیں آپ میں کچھ ہے ہی نہیں. اور بہت ضروری ہے, اگر کوئی آپ سے کچھ کہتا ہے, مثال کے طور پہ گھر میں کوئی خاتون کھانا بناتی ہے اور کوئی کہتا ہے یار آپ بہت اچھا کوک کرتی ہیں, تو ضرور ان کو جو ہے نا کچھ اور ایگزیکٹلی ایکسپیریمنٹ کرنا چاہیے کہ یار واقعی اگر کچھ کر رہی ہیں اور ایک سے زیادہ لوگ اگر اس کو کہہ رہے ہیں بالکل تو دیر از سم تھنگ, کچھ نہ کچھ ہے, بالکل ملتا ہے حوصلہ, نیا کچھ اور بھی آگے کرتی ہیں. تو بس یہاں سے شروع ہو گیا سفر. لیکن جو ایک ریڈیو ریگولر کرنے والا ایک ایلیمنٹ تھا, وہ وہاں تک پہنچنے کا جو ٹائم پیریڈ ہے وہ اگین کہ ٹیلی ویژن میں اتنی بزی ہو گئے کہ وہ اس طرف آ ہی نہیں سکے. صحیح. تو بس پھر اب کچھ سالوں کے بعد جب تھوڑا سا گیپ ملا, تو جو اپنے شوق تھے, جیسے میرا شوق ہے پڑھانا, تو وہ میں 5-6 سال سے پچھلے پڑھا رہا ہوں یونیورسٹی میں میڈیا اسٹڈیز, اور میرا ریڈیو شوق تھا, تو وہ میں نے پھر گیسٹ تو جاتا تھا, پھر میں نے انڈیویجولی یہ ایز آر جے کروں گی. دیکھیں 2 خواتین اتنی دیر تک چپ رہی ہیں نا بھائی. بالکل. لہٰذا کچھ آپ سے بھی ہما پوچھتے ہیں کہ آپ نے ظاہر ڈفرینٹ چینل جب آپ جوائن کرتے ہیں تو ہر جگہ کا اپنا ایک طریقہ کار ہوتا ہے, ایک سسٹم ہوتا ہے جہاں پہ آپ کو انڈلج ہونے کے لیے آپ کو وقت درکار ہوتا ہے. بھلے وہ کہتے ہیں کہ آپ جتنے بھی ایکسپرٹ ہیں, آپ جتنے بھی اپنے کام میں مہارت رکھتے ہیں, جب آپ آرگنائزیشن چینج کرتے ہیں تو آپ 0 پہ آ جاتے ہیں. ایسے ہی ہے کیونکہ ہر جگہ کا انوائرمنٹ ڈفرینٹ ہوتا ہے نا, رولز اینڈ ریگولیشنز ڈفرینٹ ہوتے ہیں, تو چاروں جگہ پہ مختلف چیزیں ہی تھیں, لیکن سب کا ایکسپیرینس اوور آل اچھا ہی ہے. کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ بہت زیادہ پرابلم میں آ جائے بندہ. ہاں لیکن یہ ضرور ہے کہ آپ آنسر سب اچھا ہے. نہیں وہ میں سمجھ گئی, مجھے جو سمجھنا تھا وہ سمجھ گئی. اچھا مجھے بھی سمجھا کیا سمجھے, لیکن اچھا رہا, اوور آل ایکسپیرینس اچھا ہے. لیکن پرسنلی ابھی جہاں میں ہوں FM 103 کے ساتھ, تو مجھے دیکھیں سب سے بڑی فریڈم. اگر آپ فریڈم کے ساتھ کام کرتے ہیں اور آپ کو انٹرپشن نہیں ہوتی, بار بار آپ کو بیچ میں آ کے روکا ٹوکا نہیں جاتا, تو وہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو 103 کی اگر میں بات کروں تو یہ فریڈم ہے, RJ کو فریڈم ہے. ٹھیک ہے, وہ نہیں ہے کہ نہیں یہ لنک لمبا ہو گیا, آپ نے اتنی دیر کیوں بول دیا ہے نا, آپ گانے کے اوپر آپ نے لپ سنگ کیوں کر دیا, کیوں بولتے, یہ والی چیزیں نہیں ہیں. ہاں تو فریڈم کے ساتھ جب آپ کام کرتے ہیں, لبرٹی کے ساتھ کرتے ہیں, تو اس میں مزہ آتا ہے. پھر اور ویسے بھی کریٹو فیلڈ ہے. اگر آپ دیکھیے پن پوائنٹ کریں گے چھوٹی چھوٹی ریسٹرکشنز, تو آپ کے اندر جو کریٹیوٹی ہے, پوٹینشیل ہے, آپ کیسے پھر اپنے ویورز تک پہنچائیں گے. اور ہم جو بھی کچھ کرتے ہیں وہ فل بدی ہوتا ہے, اسکرپٹڈ تو ہوتا نہیں. اور جب آپ فل بدی کرتے ہیں تو وہ اسکرپٹ بظاہر پیپر نہیں ہے, بٹ ذہن میں تو کچھ چیزیں چل رہی ہوتی ہیں. ایموشن سے ایموشنز کو چینج کر دیتے ہیں نا. کوئی سیڈ ہے, آپ ان سے اگر لائیولی ڈسکشن کر رہے ہیں, آپ کا پورا موڈ چینج کر دیتے ہیں. اور اگر آپ اس موڈ میں تھوڑا سا میوزک گنگنا دیں, کچھ نہیں فرق پڑنے والا, رائٹ. تو یہ اگر آپ کسی کو خوش کر دیں اور اس کے لیے آپ شو کر رہے ہوتے ہیں پورا, اور آپ نے کسی بھی لسنر کا, جو اگر ہزاروں لوگ سن رہے ہیں یا 100 لوگ بھی سن رہے ہیں, 2 لوگ کا بھی موڈ چینج کر دیا, صحیح بات ہے. کامیاب ہیں اس میں ایک اچھی فیلنگ آتی ہے, آپ نے کچھ اچھا کر دیا, مطلب سارٹ آف اچیومنٹ ہے نا کہ آپ نے وہ. اور سب سے بڑی لسنر آپ کے پاس ٹھہر جاتا ہے تو وہ تو
बिगेस्ट आपकी अचीवमेंट है. बिल्कुल, अच्छा हुमा, कैसे आना हुआ रेडियो की तरफ? किसी ने एहसास दिलाया या खुद से शौक हुआ या किसी को सुनती थी? हाँ, मेरे भाई थे बड़े, वो जो अभी भी माशाल्लाह वो पहले सुनते थे, अब तो खैर नहीं सुनते, तो वो हमेशा जब भी कभी ऑफिस से आ जाते लगाते, तो मैं कहती क्या लगा लिया है इन्होंने. उन दिनों FM 100 पे नुज़रत एंड राहत, दो बहनें ये करती थी शो, उसको सुनते थे. तो मैं क्या पता नहीं क्या है, हर वक्त रेडियो चल रहा है, समझ कुछ नहीं आता था. फिर एक मेरी दोस्त थी, उसके घर जब जाओ रेडियो, तो उन दिनों वो फर्रुख खान का बड़ा क्रेज था. हुमा फर्रुख खान सुना है? हुमा फर्रुख खान. मैं कहना नहीं, सुनते सुनते शौक, मतलब मैं कहती थी क्या तुम लोग सुन रहे हो, एक बंदी बोले जा रही है, खुद ही शौक हो गया फिर उसको. और फिर ऑडिशन देने 100, ना रास्ता पता, ना तरीकाकार पता, कुछ भी कोई प्रोसीजर नहीं पता. एक फ्रेंड थी, उसकी भी सिस्टर वहाँ जॉब करती थी, उनसे किसी तरह नंबर लिया, नंबर लेके भाई कॉल मिला रहे हैं कि भाई आई एम इंटरेस्टेड, ऑडिशन देना है क्या. पहले तो आपको पता है कोई रिस्पॉन्ड नहीं करता है ना, इसी तरीके से हुआ. फिर थोड़े अरसे बाद फिर दोबारा कॉल की, तो 100 पे लकीली उन्होंने फिर एक दफा कहने ठीक है आप आए ऑडिशन के लिए. ऑडिशन दिया. अब ऑडिशन के लिए भी अपनी कजन को साथ लेके गई, बिकॉज मुझे पता नहीं एड्रेस क्या है, किस तरीके से. और वो दूसरा कोई साथ होता है तो आपको कॉन्फिडेंस बूस्ट होता है. तो वो वहाँ पे जाके ऑडिशन दे दिया. उसके बाद बड़े अपने बहुत सबको बहुत अच्छा कर दिया कुछ, लेकिन उसके बाद खामोशी, कोई जवाब ही नहीं आ रहा है. फिर दोबारा कॉल की कि भाई मैंने ऑडिशन दिया. अच्छा भाई कब दिया था? उस वक्त कोई और लोग थे. फिर भाई आप दोबारा आए. दोबारा जो ऑडिशन दिया उसमें सिलेक्शन हो गया. अच्छा, तो वो इस तरीके से शुरू हुआ. लेकिन मतलब एक ऐसी चीज के मुझे इंटरेस्ट नहीं था, ना पसंद था, लेकिन ना पसंद करते करते पसंद आ गया. और फिर अब वो ऐसा आया है कि मैं कहती हूँ कि रेडियो के बगैर अब गुजारा नहीं है. बिल्कुल, बिकॉज आप कभी सैड हैं, कभी खुश हैं, आपके जो इमोशन, आपके दिल में जो चीजें चल रही है ना, वो आप बस रेडियो जाके है ना. हाँ, और सबसे बड़ी बात ये है कि आप अगर घर में कितने ही टेंशन में क्यों ना, स्ट्रेस में, आप रेडियो आके भूल जाते हैं. 2 घंटे आपके कहाँ गए? बिल्कुल ऐसे ही. कई दफा ऐसा हुआ है कि अगर मैं जब शो पे जा रही होती हूँ, स्ट्रेस है, दिमाग बिल्कुल अजीब हुआ है, और सोचते हुए जा रहे हैं कैसे होगा आज का शो, मैं कैसे करूंगी यार. तो इवनिंग ड्राइव टाइम में आपको पता है कितनी एनर्जी चाहिए होती है, और बहुत सारे लोग, हम खुद भी डल हुए होते, लेकिन जैसे ही माइक्रोफोन सामने आता है और वो जैसे आपने फेडर ऑन किया है, माइक ऑन किया है, तो वो पता नहीं कहाँ छुपी हुई एनर्जी होती है, वो आ जाती है. अगर जिन लोगों का जो पैशन होता है, उनका काम अगर बन जाता है तो उन्हें काम करने की जरूरत नहीं होती है ना. दे एंजॉय. वो फिर उसको बहुत महसूस करते हैं ना, उनको वो बर्डन नहीं लग रहा होता. जैसे उन्होंने कहा, या हम सब लॉन्ग आवर्स काम करते हैं, तो हमें ये नहीं होता कि हमें घर जाना है. हम शायद उसमें ज्यादा एंजॉय करते हैं कि यार अभी तो ये भी हो रहा है, और अभी तो फोटोशूट, अभी तो ये किया है, इसके बाद लाइव वीडियो बनाएंगे, बातचीत करेंगे. अब जो हम बात करेंगे, अब क्योंकि ट्रेंड बहुत चेंज हो गया है, चेंज हो चुका है. अब जो आवाज हमें सिर्फ सुनाई देती थी, और हम तजस्सुस में रहते थे कि ये चेहरे कैसे हैं, कौन. देखें, आपका शो भी इसका एक रेफरेंस है. अब वो लोग फेसबुक लाइव कर रहे होते हैं. डिजिटल पे कितने, मतलब यू आर हैप्पी विद इट? ठीक है, होना चाहिए. व्हाई नॉट? देखिए, मैं अगेन, बट वो फिर रेडियो का तो वो एक जो कॉन्सेप्ट है, चार्म कम हो जाता है. चार्म कम, आई एग्री विद यू. देखिए, व्हाट आई एम सेइंग इज, देखिए आपके जो फैंस होते हैं वो क्या चाहते हैं आपसे? आपको मैसेजेस करते हैं, कॉल्स करते हैं, वो आपसे मिलना चाहते हैं, राइट? वो आपको देखना चाहते हैं, आप कैसे दिखते हैं. आपकी आवाज़ तो सुनते सुनते, फॉर एग्जांपल, बहुत सारे लोग आप उनकी आवाज़ सुनते हैं, लेकिन उनकी आवाज़ उनकी शख्सियत से बहुत अलग होती है, राइट? रेडियो पे ज़्यादातर यही है. सो ये एक बहुत अच्छा, आई थिंक उनके लिए मीडियम है कि वो एक तो जब स्टूडियो में लाइव देख रहे होते हैं तो उनको लगता है कि यार माइक ऐसे लगाते हैं और स्टूडियो ऐसा होता है, वो एक अलग एक आता है चार्म. प्लस देखिए उनकी ख्वाहिश भी पूरी होती है. बट मेरा ये ख्याल है कि शायद परफॉर्मेंस से ज्यादा प्रेजेंटेशन पे फोकस कर रहा होता है. अच्छा, बहुत से आरजेज हैं जो इतने प्रेजेंटेबल लुक नहीं है उनकी, ठीक है, तो जब उनको देखते हैं तो लिसनर्स का दिल भी टूट जाता है यार. सोचा क्या था, आरजे कैसा निकला है, आरजे कैसे निकला. एक लिसनर तो गया. अच्छा देखिए, मैं इस चीज को देखिए, जहाँ तक हर चीज के बहुत सारे पहलू होते हैं. जहाँ तक शक्ल का ताल्लुक है, देखिए वो तो अल्लाह पाक ने बनाई है. बेशक. लेकिन देखिए, अपने आप को कैरी करना ना, वो आपको खुद आता है, राइट? कि हाउ यू कैरी योरसेल्फ, कि यार आपको कहाँ क्या पहन के जाना है, आपको कैसा दिखना है, कैसा लगना है, वो देखिए वो आपको खुद आना चाहिए. और वो आपको एक्सपीरियंस, एक्सपोजर से आता है. आप रेडियो पे अगर काम करते हैं, आपकी शक्ल नजर नहीं आती, इसका ये मतलब नहीं है आप जैसे मुंह उठे और आप आ जाए. अच्छा, इसका एक फायदा ये भी है कि जैसे अगर आप काम कर रहे हैं, रेडियो जाना है, आपको पता है आज आपने लाइव नहीं करना है, जिस तरह बैठे हैं उठ के चले जाए, है ना, ये एक मार्जिन है. टीवी में आपने पूरा तैयार होना है, एग्जैक्टली, टाइम टेकिंग. आप बस गए, आपने अपना बैग रखा और अगले मिनट आप शुरू हो जाते हैं. ये तो है. अभी मैं जैसे फॉर एग्जांपल आज मैंने ऐसे ही किया. सो जो आई वाज 8:30 आई वाज इन स्टूडियो, तो जो मेरा टेक्नीशियन था उसने कहा सर मतलब इतनी जल्दी जाओगे सर, सब ठीक है, खैरियत तो है.
تو آئی ایم مارننگ پرسن, تو یہ آپ کو بڑا اچھا لگتا ہے. دیکھیں آپ جب بھی ریڈیو سنتے ہیں مارننگ میں ایک الگ فیل ہوتی ہے, آفٹر نون کی ایک الگ فیل ہے, آپ ایوننگ ڈرائیو ٹائم سنتے ہیں اس کی الگ فیل ہے. نائٹ شو جو پوئٹری شوز ہے, پوئٹری شوز ہوتے ہیں میں پوئٹری شو آئی تھنک آپ سب نے سنا ہوگا, عاطف توقیع کی اگر میں بات کروں تو وہ 12 سے 2 شو کرتے تھے رات میں. ہی از ون آف مائی ویری گڈ فرینڈ, آج کل ماشاء اللہ جرمنی میں ہیں اور وائس آف جرمنی کے لیے DW کے لیے کام کرتے ہیں. سو میں انہوں نے ایکچولی انہوں نے مجھے لالچ دی, آج میں تمہیں برتھ ڈے وش کروں گا اپنے شو پہ, تو وہ اچھا میں نے 1-2 مرتبہ اگنور کیا. 2 گھنٹے پروگرام تو سننا ہی ہے, آخری کے 5 منٹ میں برتھ ڈے وش ہوتی ہوگی. وہ نہیں, وہ اچھا ان کا یہ تھا کہ وہ بیچ میں آج میرے بہت اچھے دوست بھی سن رہے ہیں اور یہ وہ پورا پہلے وہ بلڈ اپ کرتے تھے, اینڈ دین ہی بریک کے فوراً بعد ٹیکسٹ پہ ہوتا تھا کہ ابھی تھوڑی دیر میں بات کروں گا. تو وہاں سے اور زیادہ ڈیولپ ہوا شوق. اچھا جو سولو شوز کرتے ہیں اور جو صرف باتیں کر رہے ہوتے ہیں, شاید آپ کو وہ ایک فینٹیسی میں لے جاتے ہیں. ایسے ہی ہے, تو وہ ایک الگ چارم تھا. تو میں نے اس کو بھی بہت سنا ہے, عاطف کو. تو آپ کو آئی تھنک لرننگ ہوتی ہے آپ کی ساری ہے, جب آپ کسی کو سنتے ہیں تو آپ بہت سیکھتے ہیں کیسے بات کرنی ہے, کیسے انٹریکٹ کرنا ہے, کیسے انوالو کرنا ہے اپنی آڈینس کو. بہت اچھا لگتا ہے. اچھا ہما, ہم پرویز سے بھی پوچھیں گے, ایک براڈ کاسٹر کی بیسکلی جو بنیادی ذمہ داری ہوتی ہے, آپ کیا سمجھتی ہیں کہ کیا ہوتا ہے؟ لیکن مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ آپ جتنا موٹیویٹ کر سکتے ہیں اپنے لسنرس کو, بیکاز آپ ہر جگہ دیکھیں فرسٹریشن ہے, اور جب سے کووڈ آیا ہے تو لوگوں کے جتنے میسیجز آ رہے ہوتے ہیں, جابس نہیں ہیں, ان امپلائمنٹ ہے, مہنگائی بہت ہے, واٹ ٹو ڈو سمجھ نہیں آ رہا, پلیز کچھ کریں. ایون لوگ مجھ سے دعائیں کہہ رہے تھے, ہمارا یہ دعا کروا دیں, اور دعائیں قبول بھی ہو جاتی ہیں شو میں. اپنے لیے نہیں ہوتی وہ الگ بات ہے, لیکن شو میں دوسروں کے لیے ہو جاتی ہیں. تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ اس فرسٹریشن کے دور میں آپ جتنا موٹیویٹ کر سکتے ہیں, آپ کا کانٹینٹ ایسا آج کل زیادہ ضرورت ہے, ہاں بہت زیادہ ضرورت ہے. اچھا لوگ ہو بھی جاتے ہیں, ٹھیک ہے, کیونکہ آپ کتنی دیر تک گانے چلائیں گے, کتنی دیر تک آپ اس پہ بات کریں گے, آپ نے کوشچن دے دیا اس پہ جواب لے لیے, میسج کالز تو میں ویسے بھی نہیں لیتی. تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ جتنا آپ موٹیویٹ کر سکتے ہیں اگلے کو کہ وہ یہ میسج کر کے بولے کہ آپ کی وجہ سے میرا دن اچھا گزرا ہے, دن اچھا گزرا, یا کچھ سیکھنے کو ملا, یا ایٹ لیسٹ یہ کہ جس چیز کی طرف میں ڈل ہوا تھا, یا جو چیز مجھے ڈل کر رہی تھی وہ چیز میں نے سیکھی ہے. جناب یہ ہوتا ہے کہ ایک براڈ کاسٹر کی بنیادی ذمہ داری یہ ہوتی ہے کہ وہ اپنی ذمہ داری کو سب سے پہلے پہچانیں کہ اس کی ذمہ داری ہے کیا. ذمہ داریاں ہوتی ہیں, ذمہ داریوں میں سے آغاز کسی ایک ذمہ داری سے لینا پڑتا ہے. جس طرح بھی ذمہ داری ایک بریک لینے کی, بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں, دوبارہ سلسلہ یہیں سے جاری. اور ساری رکھیں گے, جانا کہیں پہ بھی نہیں ہے. اسٹے ود اس.